अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फारूक अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाज़रीन, आज जो खबरें लेके हाजिर हैं वो बहुत ही खतरनाक ही कह सकता हूं हैं। जंग बिल्कुल सर पे खड़ी हुई है, पाकिस्तान भी इस सिलसिले में बहुत परेशान है। आज हम आपको जो बताएंगे, सबसे पहले तो हम आपको ये बताएंगे कि इंडियन आर्मी चीफ ने एक बहुत बड़ी चवल मारी। वो चवल क्या थी, ये डिटेल से आज जानिएगा। फिर आपको ये बताएंगे कि जो अमेरिका है उसने अपना डिसीजन सुना दिया। अमेरिका ने कह दिया कि हम हमला करने वाले हैं ईरान पे, और ईरान के लोगों को एक तरह से उन्होंने मुखातिब करके बताया, लेकिन बात बड़ी अजीबो गरीब सी है। वेस्ट भी दरमियान में बहुत कुछ कह रहा है, वो भी जानिएगा। ईरान का जवाब भी है, वो भी आपको बताएंगे क्या है। फिर हम आपको ये बताएंगे कि यूएई ने पाकिस्तान के साथ जो अपनी इमिग्रेशन पॉलिसी है उसे हल्का करने का फैसला कर लिया। पाकिस्तान और यूएई का ये मुश्तरका फैसला है, लेकिन मामला इस तरह का है कि अब हो सकता है कि आप दुबई एयरपोर्ट पे उतरें और सीधे बाहर निकल जाएं, आपको कोई भी ना रोके। ये जानिएगा ये क्या चीज है। आपको फिर ये भी बताएंगे कि अडियाला में आज क्या हो रहा है। आज अडियाला की जो सिचुएशन है इस वक्त तो काफी टेंस नजर आती है, लेकिन इसका आपको अभी एक नई चीज उसके अंदर आपको बता देंगे। बहरहाल अभी जो सबसे पहले मैं अपनी खबर शुरू करने जा रहा हूं, लेकिन मुझे याद आया उससे पहले कि मैं और आप फिर मरे हुए जानवरों का गोश्त खाते रहे हैं। जी हां, एक और खबर है और ये बड़ी अजीब सी खबर है, इनफैक्ट थोड़ा सा तकलीफ दे भी है, लेकिन ये भी जान के परेशान हो जाएंगे। लाहौर में ये सब कुछ हुआ है, और अगर आपने जावेद चौधरी साहब के कॉलम पढ़ने हैं तो JavedCH.com पे जाके पढ़ना बिल्कुल ना भूलिएगा। और चौधरी साहब से मैं गपशप की बजाय डायरेक्टली खबर ही उसकी तरफ ले जाता हूं जो है ही गपशप वाली, कि जो इनके आर्मी चीफ ने चौधरी साहब चवल मारी है। इन्होंने कहा है कि पाकिस्तान ने मिसमैनेजमेंट कर दी, जल्दी में कुछ कर दिया। ये खबर आपने पहले जिक्र की थी, लेकिन मेरी फरमाइश पे ये दोबारा हो रही है। ये बताइए क्या है। असल में उन्होंने कहा कि जी वो जब हमने अटैक किया पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर दहशतगर्दों के कैंप्स पे, तो उसके बाद पूरी जो रियासत थी पाकिस्तान की वो हड़बड़ा उठी और कंफ्यूज हो गई। उस कंफ्यूजन में जिसके पास जो था उसने चला दिया, किसी ने मिसाइल चला दिया, किसी ने ड्रोन चला दिया, किसी ने कुछ चला दिया, किसी ने जहाज भेज दिए। तो वो बेसिकली सारे लोग कंफ्यूज हो गए। अब वो कहना ये चाह रहा था कि रियासत जो पाकिस्तानी है उसके पास कोऑर्डिनेशन नहीं है, वो एक दूसरे के साथ मुख्तलिफ हैं, कोई राब्ता नहीं है और कोई प्रॉपर भरपूर अटैक नहीं कर सके। अच्छा, अब यहाँ पे एक जो कैच था जिसका आपने जिक्र किया उस वक्त, मैंने कहा कि जो अगले इलाक में हम इसका जिक्र करेंगे, वो कैच ये है कि अच्छी हड़बोंग थी, अच्छी डिस्टर्बेंस थी, अच्छी परेशानी थी कि उसमें हमने 8 जहाज गिरा दिए उनके 8 जहाज उनके मारे गए, जिसके अंदर 4 राफेल भी हैं, और पाकिस्तान ने बाकायदा उनके टेल नंबर भी रिलीज कर दिए हैं, और इंडिया ने आज तक उनका जवाब नहीं दिया। बल्कि उनके जो है ना अनिल चौहान साहब, वो ये कहते हैं कि हाँ ये हो जाता है जंगों के अंदर, ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि वो त्यारे गिरे, ये इंपॉर्टेंट है कि कैसे गिरे, था करके गिरे, जिसको आपने कठूस करके गिरे ऐसे करके ना। तो वो जो है अब अजीब सी बात है कि हम कंफ्यूज हैं और वो जो है वो बड़े समझदार हैं, और समझदारों के 8 जहाज कंफ्यूजन ने मार दिए। ये अजीब सी बात है, जिसमें 4 राफेल भी हैं, फिर उनका जो S-400 है उसको भी उड़ा दिया, फिर 3 एक दिन उनके जहाज उड़ ही नहीं सके, फिर उसके बाद वो सरेंडर पे भी मजबूर हो गए। तो कंफ्यूज हम हैं। ये बिल्कुल ऐसे पंजाबी का एक मुहावरा है, मुहावरा नहीं बल्कि एक छोटा सा लतीफ़ा है। उसने कहा एक चोर ने कि मैं और चाचा, ये जो पंजाबी में वालिद को चाचा कहते थे पहले ज़माने में, तो उसने कहा मैं और चाचा, उन्होंने जाके फलां आदमी के घर पे सन मारी। ठीक है, मैं और मेरा चाचा बहिश्ती जो थे, जब हम दोनों अंदर दाखिल हुए, यानी वालिद साहब बहिश्ती जो अंदर दाखिल हुए, तो वो जो काफर था वो नमाज पढ़ रहा था। यानी कि जो चोर है वो बहिश्ती था, और जो आगे नमाज पढ़ रहा था वो काफर था। तो ये बिल्कुल इसी तरह कि हम कंफ्यूज थे और वो बहुत अलर्ट थे और समझदार थे, और हम कंफ्यूजन है उनके 8 जहाज है वो गिरा दिए। और ये 8 जहाज़ों की गवाही जो है वो सिर्फ पाकिस्तान नहीं दे रहा, पूरी दुनिया दे रही है। और दुनिया अब पाकिस्तान के जहाज भी खरीद रही है, पाकिस्तान के डिफेंस सिस्टम भी खरीद रही है। अगर फर्ज करें कि हम इतने कमजोर थे, हम हड़बड़ा गए थे, परेशान हो गए थे, तो ये सारे जहाज और सारे डिफेंस सिस्टम जो है ना दुनिया को इंडिया से खरीदने चाहिए थे। अब वहां पे तो कोई जानवर भी नहीं उतर जा रहा, और परिंदा भी उधर पर नहीं मार रहा उनकी साइड पे, और उनका जो इंतहाई अजीज दोस्त डोनाल्ड ट्रंप जो है उसको लिफ्ट नहीं करवा रहा, और वो जो है मुंह चढ़ाना, वो मुंह चढ़ा रहा है कि मोदी साहब कह रहे हैं मैं आई सर। अच्छा, वो बड़ा बाकायदा इनका मुंह चढ़ा रहा है, और हम जो कंफ्यूज हैं जिनकी वो हर तकरीर के अंदर बाकायदा तारीफ कर देते हैं। सब ये है उपेंद्र द्विवेदी, इनका जो आर्मी चीफ है ना, ये वो इंतहा पसंद माइंडसेट वाला है। अब मुझे नहीं पता कि जब ये तकरीर कर रहा था, इनकी एनुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें ये बोला, ये पता नहीं गौमूत्र पी के आया था, इसने जाके पीना था। मतलब इस तरह की हड़बौंग बंदा और किसी सूरत नहीं मार सकता। लेकिन बहरहाल चौधरी साहब, इन्हें आग लगी हुई है पाकिस्तान को जो हो रहे हैं ना सौदे पे सौदे बार, कि हम ये जहाज बेच रहे हैं, वो इक्विपमेंट बेच रहे हैं, तो इनसे हजम नहीं हो रहा, कभी क्या बोलते हैं कभी क्या बोलते हैं। अभी फिर इस तरह के जो बयान आते हैं अपनी आवाम को ये हटाने के लिए। अब बाबा बनारस का एक बयान आ गया, उन्होंने कहा जी पाकिस्तान के 2 ड्रोन जो है ना इंडियन आर्मी ने मार गिराए, और ये पाकिस्तान मुसलसल ड्रोन भेज रहा है, और ये 2 दिन से मुसलसल खबरें आ रही हैं। कोई कह रहा है 6 ड्रोन आ गए, कोई कहते हैं 8 ड्रोन आ गए। वो भाई चेक कर लो, हो सकता है ड्रोन आपके अपने हो। पाकिस्तान को क्या जरूरत है ड्रोन भेजने की उधर? चौधरी साहब, इसका एक और भी रीजन हो सकती है कि अब ईरान पे अगर अटैक होने वाला है तो हैं तो ये मोसाद के साथी हैं, तो ये इजरायली साथी जानबूझ के पाकिस्तान को एक साइड पे एंगेज करने के लिए, ये टेंशन देने के लिए कि पाकिस्तान की तवज्जो उधर बढ़ जाए। हो सकता है ये हरकत इस वजह से भी हो, इस वजह से भी हो। बिल्कुल ठीक, ये ऐन मुमकिन है कि हम ईरान की मदद ना कर सकें, ईरान की मदद, और हो सकता है कि इसराइली पायलट्स और तैयारे जो इंडिया के अंदर बैठे हों और यहाँ से उड़ के वो ईरान के ऊपर अटैक करना चाहते हो। इसके चांसेस भी हैं। बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। चलें, तो ये था नाज़रीन हमारा पहला टॉपिक। अब चलते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ, लेकिन दूसरे टॉपिक पे जाने से पहले मैं सिर्फ एक चीज स्पेशली कहना चाहता हूं। मोदी जी आप बहुत घटिया आदमी है, या फिर वजह नहीं है या नहीं, वो प्राइम मिनिस्टर यार इस तरह किया कर, चल प्राइम मिनिस्टर तो घटिया। अच्छा आगे चल यार, तू छोड़ है यार, हद है यार वैसे। चलो ठीक है, अब चलते हैं जी दूसरी स्टोरी। दूसरी स्टोरी हमारी जी बड़ी लेंथी स्टोरी है, और आपको तफसील से ये समझाएंगे कि ईरान पे जो हमला हो रहा है क्या ये वाकई हो रहा है,
یہ کیوں ہم کہہ رہے ہیں کہ ہو رہا ہے، اس کی ریزننگ بھی آپ کو دیں گے، ویسٹ کیا کر رہا ہے یہ بھی آپ کو بتائیں گے، ایران کے کیا جوابات ہیں یہ بھی آپ کو بتائیں گے، تو ڈیٹیل سے یہ سٹوری جانیں۔ اب امریکی صدر کا ایک جو بیان ہے نا وہ آگے اور اس نے تہلکہ مچا دی ہے، اس وقت پوری دنیا بہت زیادہ پریشان ہے کہ یہ امریکہ کرنا کیا چاہتا ہے، اور ٹروتھ پہ انہوں نے ایک بیان جاری کیا، انہوں نے کہا جی ایران کے محب وطن شہری جو ہیں وہ اپنا احتجاج جاری رکھیں۔ یہ اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ احتجاج اب بند ہو گیا ہوا ہے ایران کے اندر، اب اس لیے کہہ رہے ہیں کہ احتجاج جاری رکھیں، اور ساتھ انہوں نے کہا جی مدد پہنچ رہی ہے، ہم نے اپنے مدد جو ہے نا آپ کے لیے بھیج دی ہوئی ہے، راستے میں آن دا وے ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی اپنے اداروں پر آپ قبضہ کر لیں، یعنی گھروں سے نکلیں اور سرکاری دفتروں کے اوپر قبضہ کر لیں، اور اس کے بعد قاتلوں اور ظلم کرنے والوں کے نام آپ یاد رکھیں تاکہ آپ ان کا ٹرائل کر سکیں بعد میں، اور انہیں بہت بڑی قیمت ادا کرنی پڑے گی جنہوں نے آپ کے اوپر ظلم کیا ہے اور جو آپ کے قاتل ہیں۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ ایرانی حکام کے ساتھ ہم نے اپنی تمام ملاقاتیں بند کر دی ہیں، منسوخ کر دی ہیں، اور اب مدد جو ہے نا ہم دے رہے ہیں ایرانیوں کو۔ تو یہ ایک کلیئر میسج ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب امریکہ نے اٹیک کرنے کا فیصلہ کر لیا، کیونکہ اس کے اندر بہت چیزیں چھپی ہوئی ہیں۔ ایک تو وہ میسج دے رہے ہیں وہاں پہ جو لوگ ہیں ان سب کو کہ آپ گھروں سے نکلیں اور سرکاری دفتروں کے اوپر اٹیک کر لیں، کیونکہ وہاں پہ انہوں نے اپنے لوگ رکھے ہوئے ہیں۔ اب تو کلیئر ہو گیا، کیونکہ ایرانی گورنمنٹ بھی کہہ رہی ہے کہ بہت زیادہ سی آئی کے لوگ یہاں پہ موجود ہیں، اور پھر انہوں نے بڑے لیول پہ ایسے گیجٹس بھی پکڑے ہیں کہ جو اسٹار لنک کے ساتھ لنک تھے اور اسٹار لنک کے گیجٹس ہیں، اور ان کے ذریعے پراپر وہ ایک وہاں پہ میس کریٹ کر رہے تھے، اور وائی فائی لوگوں کو پرووائڈ کر رہے تھے، اسے خاص قسم کے میسیجز جو تھے وہ پورے ایران کے اندر سرکولیٹ کر رہے تھے، کیونکہ ایران نے ہر قسم کا انٹرنیٹ بند کر دیا وہاں پہ۔ یہ وہ ایلون مسک کی کمپنی، یہ ایلون مسک کی کمپنی، تو اس کے ذریعے یہ وہ میسیجنگ کر رہے تھے وہاں پہ، اور وہ بھی ایران کی گورنمنٹ نے پکڑ لیے ہیں۔ پھر انہوں نے بہت سے سی آئی اے کے ایجنٹس پکڑے ہیں، موساد کے ایجنٹس پکڑے ہیں، تو پورا نیٹ ورک جو ہے اس کے خلاف پراپر وہاں پہ کیس چلنے شروع ہو گئے۔ لیکن جو کریک ڈاؤن گورنمنٹ نے کیا اس کے بعد جو وہاں پہ جتنے مظاہرین تھے وہ گھر چلے گئے ہیں، 2800 جو مظاہرین ہیں وہ پکڑے ہوئے ہیں، باقی کسی قسم کا مظاہرہ نہیں ہو رہا تھا۔ کل 2 دنوں سے جو وہاں پہ مظاہرے ہوئے ہیں وہ گورنمنٹ کی فیور میں ہوئے ہیں، تو اب جب وہاں پہ آگ ٹھنڈی ہو گئی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کو ہوا دے رہے ہیں، تو ان کی پوری کوشش ہے کہ لوگ وہاں سے باہر نکلیں جب وہ بلڈنگ کے اوپر قبضہ کریں، اور اس سائڈ سے ظاہر آرمی جب گولی چلائے تو اس کے بعد امریکن جمپ ان کر جائیں اس کے اندر، اور وہ پھر وہاں پہ جا کے یا آیت اللہ کو گرفتار کر لیں یا پھر جو گورنمنٹ کے اہم وزراء ان کو ٹارگٹ کریں۔ تو یہ ان کا مقصد ہے یہ سارا۔ اب یورپ جو ہے نا پورا اس کے ساتھ ہے، اور MI6 کے ایک سابق سربراہ ہیں، انہوں نے BBC کے اوپر انٹرویو دیا، ان کا نام ایلیکس ینگر ہے، اور اس نے کہا کہ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا وہاں پہ ظلم کی حد ہو گئی ہے، ایرانیوں کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے، اور ایرانی حکومت جو ہے نا خاتمے کے قریب ہے۔ لیکن ساتھ انہوں نے ایک عجیب سی بات یہ بھی کی کہ 13 ملین لوگوں نے ان کو ووٹ بھی دیے، یعنی جو اس وقت وہاں پہ گورنمنٹ کے اندر ہے۔ تو اگر سوال یہ ہے کہ 13 ملین لوگوں نے ووٹ دیا ہے تو پھر آپ ووٹ کو تسلیم بھی کر رہے ہیں، ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ظالم پڑے ہیں اور ان کا خاتمہ جو ہے بہت قریب ہے۔ ان کی خواہش ہے نا، خواہش ہے۔ پھر یہ صرف یہاں تک محدود نہیں بلکہ جرمنی کا جو چانسلر ہے وہ بھی کہہ چکا ہے، اور اٹلی کے جو پرائم منسٹر ہے اس نے بھی کہا ہوا ہے، اور سب لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ جی اب ایران کے اندر جو صورتحال ہے وہ خراب ہوتی چلی جا رہی ہے، اور اب اس کی گورنمنٹ جو ہے نا چند لمحوں کی مہمان ہے، اور یہ مسلسل بار بار کہا جاتا ہے۔ اب اس کا جواب جو ہے وہ اب ایرانی گورنمنٹ کی طرف سے بھی آ گیا کہ ہم بالکل تیار بیٹھے ہوئے ہیں جی، اور اگر آپ نے ہمارے اوپر حملہ کیا تو ہم اس کا جواب دیں گے۔ اچھا، اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو انٹرنیشنل ہیں اور آبزرورز بھی ہیں اور بہت اینالسٹ بھی ہیں، اور وہ سب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران وینزویلا ثابت نہیں ہوگا، ایران بڑا ٹف گایا ہے، اور اگر آپ نے زیادہ حرکت کی تو یہ آپ کو نقصان بھی پہنچ سکتا ہے۔ اور جمی کارٹر کے دور میں بھی ایک مرتبہ آپ کو پتہ ہے جب انقلاب آیا تھا ایران کے اندر تو انہوں نے جو ایرانی ایمبیسی اس کے اوپر قبضہ کر لیا تھا، اور بہت سارے ایرانی ڈپلومیٹس جو تھے اس وقت گرفتار ہو گئے تھے، حراست میں لے لیے گئے تھے، اور ان کو چھڑوانے کے لیے پراپر ایک اس وقت امریکنز نے ایک آپریشن کیا تھا، اور وہ آپریشن پوری طرح ناکام ہوا تھا، بہت بری طرح ناکام ہو گیا، پھنس گیا۔ پھر اس میں بھی اس زمانے میں پاکستان نے بڑی مدد کی تھی اور بڑی مشکل سے ان کے ڈپلومیٹس کو وہاں سے نکالا تھا، اس پہ بڑی بڑی فلمیں بنی ہوئی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ اگر دوبارہ وہاں پہ کرتے ہیں اور ان کے پاس جو میزائلز ہیں اور باقی بہت اسلحہ ہے، کو 15 لاکھ کی فوج بھی ہے پاسداران کی، تو اگر کوئی تھوڑی سی بھی گڑبڑ ہو جاتی ہے تو پورا ایران امریکہ کے خلاف اکٹھا ہو جائے گا۔ یہ امریکنز کو اور دوسرے ملکوں کو غلط فہمی ہے کہ وہاں پہ سوسائٹی ڈیوائیڈڈ ہے، اور وہ لوگ جو ہیں وہ اپنی گورنمنٹ کے خلاف چلے جائیں گے، لیکن باہر سے اگر امپوز کیا گیا کسی جنگ کو یا وہاں پہ جو حالات کو خراب کرنے کی ذمہ داری اٹھائی گئی تو پھر اس کا نقصان بہت زیادہ ہوگا امریکنز کو۔ یہ ایرانی باقی بڑے مختلف لوگ ہیں۔